बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी कुर्बानी के दिन करीब आ रहे हैं। ये मुसलमानों के लिए ईद और खुशी का दिन है। मुसलमान इसका इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ कई लोगों को इससे परेशानी है। वो लोग कुर्बानी को एक बुरा अमल समझते हैं। उनका ख्याल है कि कुर्बानी करना इंसानियत और रहम के खिलाफ है और अक्ल के भी खिलाफ है। जो लोग कुर्बानी करते हैं वो गलत करते हैं। इस वीडियो में उनकी बातों पर गौर करेंगे और उसके लिए 4 पॉइंट पर बात करेंगे। नंबर 1, कुर्बानी करना और नॉन वेज खाना क्या सिर्फ इस्लाम में है? नंबर 2, क्या कुर्बानी करना बेरहमी है? नंबर 3, क्या कुर्बानी से माल बर्बाद होता है? नंबर 4, कुर्बानी और गोश्त खाना फितरत के नज़दीक कैसा है? इन हकाइक को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक सुनते रहिए। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल यह है कि कुर्बानी करना और नॉन वेज खाना क्या सिर्फ इस्लाम में है? तो उसका जवाब यह है कि कुर्बानी करना सिर्फ इस्लाम के साथ खास नहीं है, बल्कि दूसरे मज़ाहिब में कुर्बानी का कॉन्सेप्ट मौजूद है। इस्लाम से पहले भी कुर्बानी का तस्वुर मौजूद था। अबरानियों, यूनानियों, रोमनों, कदीम मिस्रियों और अरबों के यहाँ जानवरों की कुर्बानी होती थी। अगर खास तौर पर हिंदुस्तान की बात करें तो हिंदुइज्म में भी भेड़ चढ़ाने और बलि देने का तस्वुर मौजूद है। चारों वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद और रामायण, महाभारत और मनुस्मृति वगैरह में कुर्बानी का बहुत तस्करा किया गया है। और हिंदुओं का ये मानना है कि बलि देने और भेड़ चढ़ाने से देवी देवता खुश होते हैं और खुश होकर मुरादें पूरी करते हैं, और बलि चढ़ाने से पाप धुल जाते हैं। चुनांचे उनके यहाँ बलि देने और भेड़ चढ़ाने का अमल अभी भी हो रहा है। कुर्बानी के साथ उन तमाम मज़ाहिब में गोश्त खाने की भी इजाज़त दी गई है। इतना ही नहीं, बल्कि हिंदुओं की जो मजहबी किताबें हैं उनमें गोश्त खाने की तरगीब भी मौजूद है। दुनिया में आज जो तरक्की याफ्ता ममालिक है वहाँ बड़े पैमाने पर चिकन और बीफ खाया जाता है, बल्कि दुनिया में फास्ट फूड की जो सबसे बड़ी कंपनियां हैं वो सब चिकन और बीफ पर चलती है। इन बातों से मालूम हुआ कि कुर्बानी करना और गोश्त खाना सिर्फ इस्लाम के साथ खास नहीं है। दूसरा सवाल, कहा जाता है कि कुर्बानी करना जानवरों के साथ बेरहमी है। उसका एक जवाब तो यह है कि अगर जानवरों को मारना बेरहमी और पाप है तो फिर कोई भी इस पाप से बचा हुआ नहीं है, क्योंकि खाने पीने की चीजों में भी छोटे छोटे जीव होते हैं। जब इंसान उनको खाता है तो वो मर जाते हैं। अगर जानवरों को मारना पाप है तो जो लोग भी खाते पीते हैं वो सब ये पाप करते हैं। इसी तरह खेतों में और पानी में जो दवा छिड़की जाती है उससे भी छोटे छोटे जीव मर जाते हैं। ये भी जीव हत्या है। अगर जीव हत्या पाप है तो इंसान इस पाप के बगैर जिंदा ही नहीं रह सकता। अब जो लोग भी इसको पाप मानते हैं उनको फैसला करना चाहिए कि उनको जिंदा रहना है या पाप करना है। उसके अलावा उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। दूसरी बात यह है कि मौत तो यकीनी है। कभी न कभी जानवर को मौत जरूर आएगी, और जो तकलीफ ज़बा के वक्त होती है वही तकलीफ उसको मौत के वक्त भी होती है। बल्कि मौत की तकलीफ ज़बा की तकलीफ से बढ़ जाती है, क्योंकि मौत से पहले जानवर कई दिनों तक भूखा प्यासा रहता है और शदीद बीमारी में मुब्तला रहता है। इस तरह कई दिनों तक तकलीफें सहकर हड्डियों का ढांचा रह जाता है और फिर जिस्म से जान निकलने की सख्त तकलीफ भी सहता है। उसके मुकाबले में ज़बा करने से वो इन तमाम तकलीफों से बच जाता है। सिर्फ चंद सेकंड ज़बा करने की तकलीफ होती है। गला कट जाने के बाद उसका दिमाग बेहोश हो जाता है और उसको बिल्कुल तकलीफ महसूस नहीं होती। खुलासा ये कि ज़बा करने की तकलीफ मौत की तकलीफ से आसान है, इसलिए ज़बा करना किसी भी तरह बेरहमी नहीं है। यहाँ कोई ये कह सकता है कि उसकी ज़िंदगी तो कम हो गई, तो उसका जवाब यह है कि इस्लाम के मुताबिक उसकी ज़िंदगी भी कम नहीं हुई, बल्कि वो इतनी ही ज़िंदगी लेकर आया था। लेकिन अगर कोई इस बात को नहीं मानता तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि जानवरों का उनकी ज़िंदगी में कोई पर्पस नहीं होता। वो सिर्फ ज़िंदा रहने के लिए खाते पीते हैं और नस्ल बढ़ाते हैं। इसके अलावा उनकी ज़िंदगी में कोई मकसद नहीं होता। इसलिए अगर उनकी ज़िंदगी कम हो गई तब भी उनके लिए कोई नुकसान की बात नहीं है। तीसरा सवाल, ये भी कहा जाता है कि कुर्बानी करने से माल बर्बाद होता है, उसके बजाय गरीबों की मदद करनी चाहिए। उसका एक जवाब तो यह है कि कुर्बानी करने में भी गरीबों की मदद होती है, क्योंकि गरीब लोग साल 2 साल मेहनत करके जो जानवर बड़ा करते हैं
ان کو ان کی محنت کا اچھا بدلہ مل جاتا ہے اور روپیہ امیروں کی جیبوں سے غریبوں تک پہنچتا ہے۔ اگر قربانی بند کر دی جائے تو اتنے سارے جانوروں کا کوئی خریدار نہیں ہوگا اور ان غریبوں کی محنت برباد ہو جائے گی۔ اور غریبوں کی اس طرح بھی مدد ہوتی ہے کہ ان کو گوشت کھانے کو ملتا ہے۔ قربانی کے دن وہ غریب لوگ بھی پیٹ بھر کر گوشت کھاتے ہیں جو پورے سال غربت کی وجہ سے اچھی طرح گوشت نہیں کھا سکتے۔ دوسرا جواب یہ ہے کہ کیا غریبوں کی مدد کرنے کے لیے قربانی میں لگنے والی رقم ہی رہ گئی ہے؟ دنیا میں بے شمار ایسے کام ہیں جن کا کوئی مقصد نہیں ہوتا ہے، صرف پیسے برباد کیے جاتے ہیں۔ جیسے فلمیں اور ڈرامے بنانے میں کروڑوں اربوں روپے لگائے جاتے ہیں، مہنگے بنگلوں اور مہنگی کاروں میں اور مہنگے اسمارٹ فون کے شوق میں اربوں روپے برباد کیے جاتے ہیں، حالانکہ وہی ضرورت سستی گاڑیوں اور سستے گھروں اور سستے فون میں بھی پوری ہوتی ہے۔ پیزا اور برگر میں کروڑوں روپے استعمال کیے جاتے ہیں۔ کیا وہ لوگ غریبوں کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں؟ کوئی ان سے کیوں نہیں کہتا کہ یہ پیسوں کی بربادی بند کرو اور غریبوں کی مدد کرو؟ تیسرا جواب یہ ہے کہ یہ جو سوچ ہے کہ اگر روپیہ پیسہ روٹی کپڑا مکان میں استعمال ہوا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ پیسوں کی بربادی ہے، یہ سوچنا ہی ٹھیک نہیں ہے۔ بہت سے ایسے مقامات پر بھی روپیہ پیسہ استعمال کیا جاتا ہے جن کا تعلق انسان کے جذبات سے ہے۔ جیسے ہر ملک میں ایک دو ملکی تہوار ہوتے ہیں اور ان دنوں میں بڑے جشن منائے جاتے ہیں، پروگرامز کیے جاتے ہیں۔ کئی بار ان تہواروں میں کروڑوں اربوں روپے لگ جاتے ہیں۔ اگر کوئی یہاں آ کر یہ کہے کہ ان تہواروں اور پروگراموں میں پیسہ برباد کرنے کے بجائے غریبوں کے لیے مفت دوا اور تعلیم کا انتظام کرنا چاہیے، کیونکہ ان پروگراموں میں پیسوں کی بربادی کے علاوہ کچھ بھی فائدہ نہیں ہے، تو اس کو سب پاگل کہیں گے، کیونکہ یہ تہوار اور پروگرام ملک کی وفاداری، محبت اور عظمت کے جذبات کو ظاہر کرنے اور پورا کرنے کے لیے ہے۔ اسی طرح مذہب کے ساتھ بھی وفاداری، محبت و عظمت اور اطاعت کے جذبات ہوتے ہیں، اور ان جذبات کو ظاہر کرنے اور پورا کرنے کے لیے جو بھی عمل کیا جائے وہ درست ہے، پھر ان کے اندر کوئی دوسرا فائدہ تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ قربانی کرنا اللہ تعالیٰ کے ساتھ وفاداری، اطاعت اور فدا ہونے کے جذبات کو ظاہر کرتا ہے۔ اگر اس کے علاوہ کوئی اور مقصد نہ بھی ہو تب بھی صرف یہ مقصد ہی قربانی کو عظیم عمل بنانے کے لیے کافی ہے، بلکہ اس موقع پر دوسرا مقصد تلاش کرنا بے وفائی اور کمینہ پن ہے۔ اب آتے ہیں چوتھے پوائنٹ کی طرف، وہ یہ کہ قربانی کرنا اور گوشت کھانا نیچر کے اعتبار سے کیسا ہے۔ تو ہمیں کائنات میں کئی ایسے اشارے ملتے ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ قربانی کرنا اور گوشت کھانا ایک نیچرل عمل ہے۔ دیکھیے، میڈیکل سائنس کے اعتبار سے گوشت کھانے والے اور گھاس کھانے والے جانوروں کے دانتوں میں اور ان کے ہضم کرنے کی طاقت میں فرق ہوتا ہے۔ انسان کے دانت اور ہضم کرنے کا نظام دونوں طرح کے جانوروں سے ملتا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان پیدائشی طور پر ویج اور نان ویج دونوں کھانے کے لیے بنا ہے۔ دوسرا اشارہ جانوروں کی بڑھتی ہوئی تعداد ہے۔ کتے بلی کے ایک ساتھ 6-7 بچے ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کی نسل اتنی تیزی سے نہیں پھیلتی۔ لیکن قربانی کے جانور جیسے بکری اور بھینس کے 1-2 بچے ہی پیدا ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کی نسل اتنی تیزی سے بڑھتی ہے کہ ہر سال کروڑوں ذبح کیے جاتے ہیں۔ ان کی بڑھتی ہوئی تعداد بھی بتاتی ہے کہ قدرت نے ان کو خوراک بنایا ہے۔ اگر ان کو کاٹنے کے بجائے کھلا چھوڑ دیا جائے تو ایک ہی سال میں کھیتوں اور بازاروں کا ستیہ ناش ہو جائے گا، اور پھر انسان کو بسنے کے لیے منگل کی یاترا شروع کرنی پڑے گی۔ دنیا کے کئی علاقے ایسے ہیں کہ وہاں کھیتی زیادہ نہیں ہوتی، وہاں نان ویج کے بغیر زندہ رہنا ہی مشکل ہے، یا تو سمندری جانوروں پر ان کا گزارا ہوتا ہے یا جنگلی جانوروں پر۔ اسی طرح انسان کے جسم میں پروٹین کی سخت ضرورت ہوتی ہے، اور پروٹین کی سب سے مناسب مقدار نان ویج میں ہوتی ہے۔ خلاصہ یہ کہ قربانی کرنا اور گوشت کھانا کسی بھی طرح کوئی برا عمل نہیں ہے، اور نہ اس سے جانوروں پر کوئی ظلم ہوتا ہے، بلکہ اس کائنات کے نظام کو باقی رکھنے کے لیے ضروری ہے۔ یہاں پر یہ ویڈیو ختم ہوتی ہے، پھر ملیں گے آئندہ ویڈیو میں انشاءاللہ۔